खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। प्रेज़ द लॉर्ड। हम खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं इस बात के लिए कि मैं जिस खुशी की ख़बर को आज आप तक लेकर आई हूँ वो पूरी दुनिया जानती है, और इस खुशी की ख़बर को बाइबल मुक़द्दस में मुख्तलिफ़ जगहों पर डिफरेंट जो हवाले जात हैं, रेफरेंसेस हैं, हमें बाइबल मुक़द्दस में मिलता है इसका ज़िक्र कि यीशु मसीह जी उठा है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं, मेरा और आपका खुदावंद यीशु मसीह जी उठा है। मौत और कब्र का सीना चीर कर उसने मौत और कब्र पर फतह पाई है। हालेलुया। जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक समझे हैं। हम स्पेशल रेज़रेक्शन डे का स्पेशल एपिसोड आपकी खिदमत में लेकर आए हैं, और इससे पहले कि हम अपने एपिसोड की जानिब आगे बढ़ें, मैं चाहती हूँ कि हम इस शो के आगाज़ से हम दुआ करेंगे खुदावंद की हुज़ूरी में, और खुदाए रूह कुद्स को दावत देंगे कि वो हमारी ज़िंदगियों में अजीम और जलाली काम करे। हालेलुया। खुदा बाप, बेटे पाक रूह, हम तेरी नहायत शुक्रगुज़ारी करते हैं यीशु मसीह के नाम में। खुदा रूह कुद्स चाहते हैं जब तक हम खुदा गुफ्तगू करते रहें, जब तक खुदावंद यीशु मसीह हमारी आए खुदावंद ये गुफ्तगू जारी रहे, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहे। खुदा रूह कुद्स तो सबसे बढ़कर खुदा रूह कुद्स हमारे जहनों को खोल देना, ताकि जो बातें हम खुदा अपने व्यूवर से शेयर करें खुदा वो बाइस से बरकत और खुदा पुरफजल साबित हों, पुरनमकीन बातें खुदा वो ठहरें आए खुदावन, ताकि बैठी हुई ज़िंदगियाँ, देखने वाली ज़िंदगियाँ ब्लेस्ड हों मसीह हमारे खुदावन के वसीला से। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावन की शुक्रगुज़ारी करते हैं, और मैं इस बात के लिए खुदावन की नहायत शुक्रगुज़ारी करती हूँ कि आज हमारे साथ इस सेट पर जो गेस्ट मौजूद हैं, खुदावन की ज़बरदस्त खादमाएँ मौजूद हैं, और मेरा दिल खुदावन की हुज़ूरी में शुक्रगुज़ारी से भरा है कि आज वो हमारे इस सेट पर आकर हमारे लिए और आपके लिए बाइस से बरकत साबित हुई हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। सो खुदावन की ज़बरदस्त खादमाएँ एवेंजलिस्ट मरियम दाऊद हमारे साथ इस सेट पर मौजूद हैं। तो सिस्टर जी, हम आपको खुशामदीद करते हैं। थैंक यू। और इनके साथ ही बेटी रूथ प्रस्तीश हमारे साथ इस सेट पर मौजूद हैं। रूथ, हम आपको वंस अगेन वार्मली वेलकम कहते हैं। थैंक यू सो मच। प्रेज़ द लॉर्ड। आमेन। सो मैं चाहती हूँ कि क्योंकि पहली बार आप हमारे इस सेट पर मौजूद हैं, आप हमारे साथ जो है वो नशिस्त फरमा हैं, तो मैं चाहती हूँ कि आप हमारे व्यूवर से अपना छोटा सा एक इंट्रोडक्शन पेश कीजिएगा। मैंने बेसिकली जब खिदमत का आगाज़ किया तो मैंने संडे स्कूल से आगाज़ किया, और फिर इसके बाद मैं ख़वातीन की रफ़ाकत को मैंने जॉइन किया, और फिर इसके बाद यूथ में काम किया। और खुदावंद का शुक्र है कि खुदावंद ने आज तक जो बीज बो रहे हैं, आज उसका हम फल देख रहे हैं। और ये खुदावंद की बड़ी यानी कि शुक्रगुजारी है कि जिन बच्चों को कभी हम सिखाया करते थे, आज वो हमारे साथ खिदमत में है। ये खुदावंद का फजल है, ये खुदावंद की बरकत है। प्रेज़ द लॉर्ड। सबसे बड़ी ब्लेसिंग ये है कि मैं कहती हूँ कि जब आप ऐसे बीज को बोते हैं और वो बीज जब फलदार होता है। हालेलुया। सो हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और मिस मरियम, ये बात सच है कि जब हम बैतेल चर्च जाया करते थे, जब हम जो है संडे स्कूल्स में डिफरेंट तौर पर जो है वो खुदावंद की हुज़ूरी में जब हम कॉम्पिटिशन्स में जाया करते थे, और उस वक्त हमने आपको शाना बशाना जो है देखा है बच्चों में काम करते हुए। हम आपकी खिदमत को सराहते हैं, और खुदावंद ऐसे ही आपको अपने नाम और जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करें। सो रूथ प्रस्तीश, मैं चाहती हूँ आप भी अपना इंट्रोडक्शन हमारे व्यूवर्स को पेश कीजिएगा। जी, तो मेरी तरफ से रूथ प्रस्तीश का सलाम आप तमाम तक पहुँचे। और मेरा नाम रूथ प्रस्तीश है, जैसे कि सिस्टर जी ने बताया, और मेरा ताल्लुक़ बैतल चर्च से है। मैं खुदावंद के फजल से यूथ में काम करती हूँ। खुदावंद की शुक्रगुजारी है कि उन्होंने ऐसे उस्ताद बख्शे हैं और ऐसे लोग बख्शे हैं जो हम में बीज बोते हैं और वो फलदार होता है, और फिर वही फल हम दूसरों को, जो मेरी उम्र के लोग हैं, उन तक पहुँचाते हैं। तो खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इस बात के लिए कि वो मुझे मेरे चर्च की यूथ के लिए बाबरकत बना रहा है, और वो यूथ दूसरों के लिए बरकत बनने को तैयार है। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। मुझे दिली खुशी हुई जब बेटी प्रस्तीश ने ये कहा कि मैं यूथ के जो बच्चे हैं उनमें काम कर रही हूँ, और मैं इस बात को सोच रही थी। हम जब छोटे थे, जब हम बचपन में छोटे थे और स्कूल लाइफ की बात करने लगी हूँ, हम एक पोइम गाया करते थे, मैं छोटा सा एक लड़का हूँ पर काम करूँगा बड़े बड़े। अभी कल ही मैं माउंटेन मूवर्स आपके उस प्रोग्राम में शिरकत की मैंने, और मैं इस बात को देख रही थी। मैंने कहा कि ये छोटी सी एक लड़की है लेकिन काम बड़े बड़े। क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ
कर सकता हूँ। हालेलुया। सो खुदावन की नज़र में ना कुछ छोटा है ना कोई बड़ा है, उसके लिए वो शख्स गिरां कद्र है जो बाइबल मुक़द्दस में जिसकी मनादी आज दुनिया भर में हमें नज़र आती है। हर एक वो शख्स जो खुदावंद यीशु मसीह को अपना दिल दे देता है, हर एक शख्स, चाहे वो बुज़ुर्ग है, चाहे वो बच्चा है, चाहे वो नौजवान है, खुदा की नज़र में वो गिरां कद्र है। प्रेज़ द लॉर्ड। सो जैसा कि मैंने आपसे पहले शेयर किया कि आज हम रेज़रेक्शन डे स्पेशल एपिसोड आपकी खिदमत में लाए हैं। सो बेशक हमारे सेट का नाम भी ख़वातीन बाइबल आपको नज़र आ रहा है, आप सभी जानते हैं ख़वातीन बाइबल के सेट पर हम मौजूद हैं, और जहाँ पर बाइबल मुक़द्दस बात करती है वहाँ पर ख़वातीन खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश से लेकर यीशु मसीह के जी उठने तक, यीशु मसीह की मौत, उसका जी उठना, और आज तक वुमेन्स जो हैं वो खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत में शाना बशाना कर रही हैं। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो मैं चाहती हूँ कि सिस्टर्स आप हमारे व्यूवर्स के साथ आज हमारी ब्लेसिंग के लिए क्या हवालाजात हैं, क्या बातें हैं जो शेयर करना चाहते हैं? औरत के हवाले से हम बात करेंगे क्योंकि हम ख़वातीन बाइबल के सेट पर हैं, तो हम ख़वातीन का ही ज़िक्र करेंगे। मत्ती की अंजील में उसके पहले बाब में मत्ती की अंजील उसके 28वां बाब उसकी पहली आयत में ज़िक्र है, और सब्बत के बाद हफ्ते के पहले दिन पोप उठते वक्त मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई। यहाँ पे ये दो ख़वातीन का जिक्र है कि ये यीशु मसीह की कब्र को देखने आए, और कितनी खुशी की बात है कि हमारा खुदावंद यीशु मसीह जी उठे। और देखिए हैरानी की बात है कि दो ख़वातीन सुबह सवेरे जब पोप उठती है, सुबह सवेरे उठती हैं, और उन्हें घर में यानी कि जाने से और रास्ते में उनको कितने मसाइल का सामना करना पड़ेगा, लेकिन वो दलेरी से अपने खुदावंद, अपनी नजात हिंदा, अपने जी उठने वाले खालिक से मिलने के लिए वो इतनी बेचैन है कि वो उन्होंने फ़ौरन जैसे ही उन्हें याद आए कि तीसरा दिन हो गया है और वो कब्र को देखने के लिए आई। कितनी खुशी की बात है, वो दिल में खुशी और जज्बात कि सारा डर खौफ दूर हो गया कि रास्ते में क्या होगा, अंधेरा है या कोई हमें मना करेगा, लेकिन वो जा रही हैं क्योंकि खुशी की खबर है, और वो खुशी की खबर कब्र में जाकर वो देख रही हैं कि यीशु मसीह जी उठा है। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। मैं कहूँगी कि जब यीशु मसीह के पैदाइश का जिक्र आता है तो फरिश्ता कहता है मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ। जब यीशु मसीह जो है वो बागे गतसमनी में और उसके बाद जब कोहे कलवरी के मकाम पर हमें नज़र आते हैं, तो वहाँ पर भी हमारे लिए ये खुशी की खबर है कि अब ये जो सलीब पर बर्रा एक बार हमारे गुनाहों के लिए सलीब पर जान दे चुका है, इसने हमें बाकी तमाम कुर्बानियों से आज़ाद कर दिया है। खुदावंद यीशु मसीह की ज़िंदगी का एक एक पहलू बनिनो इंसान को खुशी की खबर देता है। हालेलुया। और जब कब्र पर ये ख़वातीन गई हैं तो बाइबल मुक़द्दस बयान करती है कि यहाँ पर भी इन्होंने एक बड़ी खुशी की खबर देखी है, और वो खुशी की खबर क्या है कि यीशु मसीह जी उठा है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। और लिखा है, देखो एक बड़ा भूचाल आया क्योंकि खुदावंद का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लुढ़का दिया और उस पर बैठ गया। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि यीशु मसीह की कब्र खाली है और यीशु मसीह का नाम जलाली है। और आज भी बाइबल मुक़द्दस में जब बाइबल मुक़द्दस इस बात की शहादत देती है कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है, तो मैं चाहती हूँ बेटी रूथ प्रशिश आप हमारे व्यूवर्स को क्या बात है जो यीशु मसीह के जी उठने के ताल्लुक से कोई खुशी की बात आप बताना चाहती हैं, कोई मैसेज आप डिलीवर करना चाहती हैं? जी बिल्कुल, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि वो हमारे लिए जी उठा, क्योंकि अगर वो जी ना उठता तो हमारी खुशखबरी बेमायने थी, बेफ़ायदा थी। हम शुक्रगुजारी करते हैं उसके लिए। और सबसे बड़ी बात कि ये जो खुशखबरी थी, जो खुशी की खबर यीशु मसीह ने डिलीवर की सबसे पहले, वो ख़वातीन को की। और आज हम इसी सेट पे मौजूद हैं कि ख़वातीन के बारे में ज़िक्र हो रहा है, और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी तालीमात में और अपने कामों में कभी भी औरत को निगलेक्ट नहीं किया, बल्कि शाना बशाना हम देखते हैं कि मरियम मगदलीनी भी खुदावंद यीशु मसीह के साथ रही और उससे सीखती रही, तालीम हासिल करती रही, और फिर वही खुशखबरी खुदावंद यीशु मसीह ने उस तक पहुंचाई और कहा कि देखो मैं गलील से, अपने शागिर्दों को बता दो, मेरे शागिर्दों को, कि गलील को मैं तुमसे पहले जाता हूँ। और वो खुशखबरी जो औरतों को दी, औरतों ने जाकर आगे डिलीवर किया। तो ये हमारे लिए बहुत अप्रिसिएशन की बात है कि खुदावंद यीशु मसीह औरतों को किस कदर लाइक समझते हैं, कि किस तरह रुतबा उन्हें औरत को दिया है कि अपनी ही खुशखबरी जो दुनिया के लिए कामिल है वो उनको देता है खुदावंद यीशु मसीह। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। और मैं इस बात को सोच रही थी
کہ واحد خداوند یسوع المسیح کی تعلیمات اور بائبل مقدس میں ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ عورتوں کو جو ہے اتنا زیادہ ایک رتبہ جو ہے وہ دیا گیا ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے جب اپنی پیدائش کے لیے جو ہے انتخاب کیا ہے تو وہ بھی ایک عورت کا انتخاب کیا ہے، اور ایک پاک کنواری مریم سے انہوں نے کیا لیا ہے، جنم لیا ہے، انہوں نے جو ہے تجسم ہو کر اس دنیا میں آئے ہیں۔ اور یہاں پر جب ہم بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں تو یہاں پر بھی لکھا فرشتہ نے عورتوں سے کہا تم نہ ڈرو کیونکہ میں جانتا ہوں تم یسوع کو ڈھونڈتی ہو جو مصلوب ہوا تھا۔ ہاللیلویہ۔ ہاللیلویہ۔ اور میں کہوں گی کہ جب ہم اس واقعہ کو غور کرتے ہیں تو مس مریم، میں سوچ رہی تھی اس بات کو کہ ہر سال جب ہم سن رائز میٹنگ پر نکلتے ہیں، کینڈلز جو ہے سن رائز میٹنگ پر جب ہم کینڈلز لے کر نکلتے ہیں تو جب گھر سے باہر قدم ہم نکالنے لگتے ہیں تو ہم پہلے ویٹ کرتے ہیں کہ بھائی ابھی آتے ہیں یا جو ہے ہمارے ابا جی آتے ہیں، وہ آگے نکلتے ہیں پہلے، تو پھر ہم جائیں گے کیونکہ باہر کیا ہے، اندھیرا ہے۔ لیکن غور میں اس بات پہ کر رہی تھی کہ وہ عورتیں کیسی دلیر ہیں کہ وہ قبر کی طرف گئی ہیں۔ آپ بلیو کر سکتے ہیں کہ ایک عورت کا ایسی جگہ پر کیسا، آپ روت پرسش آپ کیسا فیل کرتی ہیں کہ کیسا ان کے لیے یہ بڑا ایزی ہوا ہوگا یا کیسا آپ سوچتی ہیں؟ ایک عورت ہوتے ہوئے یا ایک لڑکی ہوتے ہوئے، ایک نوجوان ہوتے ہوئے، جب میں سوچتی ہوں اس بارے میں کہ میں کسی قبرستان میں جاؤں رات کے پہر پہ، تو یہ بہت مشکوک سی بات معلوم ہوتی ہے کہ کسی خواتین کا رات کے پہر میں کہیں قبرستان میں جانا، کیونکہ جب ہم اس بات کو سوچتے ہیں تو آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں کس طرح کے تعلیمات پائے جاتے ہیں اور کس طرح کے کالے علم پائے جاتے ہیں۔ تو کبھی کبھار جب ہم اس طرح کی بات سوچتے ہیں کہ رات کے پہروں میں ہم جا کر قبرستان میں بیٹھیں یا ادھر جائیں، تو اس طرح کی بات، اس طرح کے خیالات آتے ہیں کہ کہیں کالا علم یا اس طرح کی کوئی چیزیں، لیکن ہم ان خواتین کو دیکھتے ہیں کہ وہ خوشخبری حاصل کرنے کو وہاں جاتی ہیں۔ تو اس جگہ سے فرق نہیں پڑتا، اس رات کے وقت سے فرق نہیں پڑتا، فرق پڑتا ہے کہ آپ ریسیو کیا کرنے جا رہی ہیں، فرق پڑتا ہے کہ آپ کس کی قبر پہ جا رہی ہیں، اور جس کی قبر پہ جا رہی ہیں وہ خود موت پہ غالب آیا ہے۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویہ، زبردست۔ اور بڑی برکت مجھے مل رہی ہے آپ دونوں کی باتوں سے، اور میں اس بات کو دیکھ رہی تھی 7ویں آیت مبارکہ میں لکھا ہے، اور جلد جا کر اس کے شاگردوں سے کہو کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ اور یہاں پر خداوند یسوع المسیح نے عورتوں کو ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی دی ہے، اور وہ رسپانسبلٹی کیا ہے کہ جا کر میرے بھائیوں کو خبر دو۔ لکھا ہے کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور دیکھو وہ تم سے پہلے گلیل کو جاتا ہے، وہاں تم اسے دیکھو گے، دیکھو میں نے تم سے کہہ دیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ جب خداوند یسوع کی پیدائش کا ذکر ملتا ہے تب بھی لکھا ہے کہ فرشتہ جو ہے مریم سے بات کرتا ہے، مقدسہ مریم سے بات کرتا ہے۔ اب جب یسوع جی اٹھا ہے تو آج خود خداوند یسوع مسیح بات کر رہے ہیں، اور یہاں پر ایک حوالہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ آج خود خداوند یسوع مسیح اس بات کو کہتے ہیں کہ ابھی اس وقت مجھے نہ چھو کیونکہ ابھی میں اپنے باپ کے جلال کو نہیں پہنچا ہوں۔ سو میں اس بات کو غور کر رہی تھی کہ خداوند یسوع المسیح کا جو جی اٹھنا ہے وہ تو مبارک ہے، اور اس مبارک خوشخبری کی جو منادی ہے وہ عورتوں کو دی گئی ہے کہ جا کے بتاؤ کہ یسوع جی اٹھا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو آج خواتین بائبل کے اس سیٹ سے بھی ہم آپ کے لیے یہ ڈیلیور کر رہے ہیں کہ یسوع مسیح جی اٹھا ہے، اس کی قبر خالی ہے، اس کا نام جلالی ہے اور اس کی شان جلالی ہے۔ ہاللیلویہ۔ سو گفتگو کا یہ سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا۔ اس سے پہلے کہ ہم گفتگو کے اس سلسلہ کو جاری رکھیں، وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، ملیں گے اس چھوٹے سے بریک کے بعد۔ پریز دی لارڈ۔ خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم آپ کو ایک بار پھر سے اپنے اس سیٹ خواتین بائبل پر خوش آمدید اور ویلکم کرتے ہیں، اور میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں خداوند کی عظیم خادماؤں کے لیے، ہم ان کے وسیلہ برکت پا رہے ہیں، اور میرا ایمان ہے کہ آپ بھی برکت کو ریسیو کر رہے ہیں۔ سو میں چاہتی ہوں کہ ہم کچھ دیر کے لیے یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اور اس کا 20واں باب اور کلام خدا میں سے ہم دیکھیں گے 15ویں آیت مبارکہ میں کلام خدا میں یوں مرقوم ہے، یسوع نے اس سے کہا، اے عورت تو کیوں روتی ہے، کس کو ڈھونڈتی ہے؟ اس نے باغبان سمجھ کر اس سے کہا، میاں اگر تو نے اس کو یہاں سے اٹھایا ہو تو مجھے بتا دے کہ اسے کہاں رکھا ہے تاکہ میں اسے لے جاؤں۔ یسوع نے اس سے کہا، مریم۔
اس نے مڑ کر اس سے کہا، عبرانی زبان میں کہا ربونی، یعنی اے استاد۔ یسوع نے اس سے کہا مجھے نہ چھو، کیونکہ میں اب تک باپ کے پاس اوپر نہیں گیا، لیکن میرے بھائیوں کے پاس جا کر ان سے کہہ کہ میں اپنے باپ اور تمہارے باپ، اپنے خدا اور تمہارے خدا کے پاس اوپر جاتا ہوں۔ مریم مگدلینی نے آ کر شاگردوں کو خبر دی کہ میں نے خداوند کو دیکھا اور اس نے مجھ سے یہ باتیں کہیں۔ ہاللیلویہ، پریز دا لارڈ۔ اور یہاں پر میں کہہ رہی تھی اس بات کو کہ وہاں فرشتے بتا رہے ہیں کہ یسوع جی اٹھا ہے، اور یہاں پر از خود خداوند یسوع مسیح ہم کلام ہو کر یہ بتا رہے ہیں کہ میرے بھائیوں کو بتا کہ میں تم سے پہلے گلیل کو جاتا ہوں، اپنے خدا اور تمہارے خدا کے پاس جاتا ہوں۔ اور میں دیکھ رہی تھی کہ یہ بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے۔ اگر ہم اس پس منظر کو دیکھیں کہ رومی حکومت ایک اسٹرکٹلی جو ہے وہ طور پر جو ہے ان تمام کاموں کو کیے بیٹھی تھی کہ اس نے یسوع کی قبر پر پہرے بٹھا رکھے تھے، اور یسوع کی قبر پر نہ صرف پہرے بٹھا رکھے تھے، میں سوچ رہی تھی اس بات کو کہ جب ہم یہ تو کہتے ہیں کہ یسوع کی خالی قبر کی شہادت عورتوں نے دی ہے، لیکن کیسی دلیری کی بات ہے کہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس وقت کس طرح کا اس انوائرمنٹ کو سوچ سکتے ہیں کہ کیسا انوائرمنٹ وہاں کریٹ ہوا ہوگا کہ ایک بے عیب شخص جس کے بارے میں بائبل مقدس میں بیان ملتا ہے کہ ایون دیٹ کہ جنہوں نے یسوع کو مصلوب کیا انہوں نے بھی اس بات کا اقرار کیا کہ یہ شخص خدا کا بیٹا تھا۔ اور ایسے بے عیب شخص کا جب قتل عام جو ہے وہ ہمیں کھوپڑی کی اس جگہ پر ملتا ہے، تو میں سوچ رہی تھی کہ کیسا انوائرمنٹ وہاں کریٹ ہوا ہوگا، اور کس طرح سے ایک جو غم کی لہر ہے وہ دوڑ رہی ہوگی، اور نہ صرف غم کی لہر بلکہ خوف و حراست کی لہر بھی دوڑ رہی ہوگی۔ وہاں ایک ایسا انوائرمنٹ ہوگا کہ شاید عورتیں تو دور کی بات ہے، مرد بھی باہر جانے سے کیا کر رہے ہوں گے، ڈر رہے ہوں گے کہ جو ہے اب ہمارے آقا کو مصلوب کیا گیا ہے اور ابھی کچھ زیادہ دن نہیں گئے، ابھی 3 ہی دن ہوئے ہیں، اور اگر ہم باہر جائیں تو ہمارے ساتھ بھی کچھ ایسا واقعہ ہو سکتا ہے۔ اور میں سوچ رہی تھی، اور میں چاہتی ہوں کہ بہنوں آپ بھی بتائیے کہ کس طرح سے آپ اس حوالہ کو سوچتے ہیں۔ جب آپ ان حوالہ جات کو دیکھتے ہیں تو آپ کے مائنڈ میں کیا آتا ہے کہ ان عورتوں نے کیا بڑا ایزی ہے کہ قبر تک جانا، اور نہ صرف قبر تک جانا تو ہم نے ڈسکس کیا کہ بڑی دلیری کے ساتھ وہ پہنچی، پھر اس خبر کو ڈیلیور کرنا اس انوائرمنٹ میں، اس خوف و حراست کے ماحول میں اس خبر کو ڈیلیور کرنا۔ وہ نہیں ڈری کہ کوئی رومی سپاہی میرے پیچھے آ رہا ہوگا، اگر وہ سن لے اس بات کو تو میرے ساتھ بھی کچھ ہو سکتا ہے۔ تو میں چاہتی ہوں آپ بھی کچھ بتائیے گا۔ دیکھیں ہمارے معاشرے میں جو ہے وہ خواتین کو پھر بھی تھوڑی سی چھوٹ مل جاتی ہے کہ وہ باہر آ سکتی ہیں، بات کر سکتی ہیں، جبکہ مردوں کے لیے وہ زیادہ سخت قانون ہوتا ہے۔ اگر مرد سامنے آئے تو وہ ان کو جلدی یعنی کہ گرفتار بھی کر سکتے ہیں، ان کو مار بھی سکتے ہیں۔ تو یہ خواتین کے لیے دیکھیں خدا کی طرف سے ان پہ مہربانی ہوئی اور ان کے اندر دلیری پیدا ہوئی، اور سب سے بڑی بات ہے ان کے اندر دلیری تھی، ان کے اندر ڈر خوف نہیں تھا، جس کی وجہ سے وہ گئی۔ اور پھر محبت تو دوسرے بھی کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ عورت جو محبت کرتی ہے وہ مرنے سے بھی نہیں ڈرتی، اس سے یہ ہوتا ہے کہ میں جاؤں۔ اب عورتوں کے بارے میں اگر میں دیکھوں تو مجھے بھی واقعی اگر اس طرح سے جانا پڑے تو ایک بڑا عجیب ماحول ہے، خوف ہے، ڈر ہے، مر جانے کا بھی ڈر ہے، کچھ ہو جانے کا بھی ڈر ہے۔ لیکن میں دیکھتی ہوں کہ وہ اور خواتین جو ہیں وہ بڑی دلیری کے ساتھ، بڑی خوشی کے ساتھ، ان کے دل میں ایک یعنی کہ روح القدس کی خوشی نظر آ رہی ہے، ان کے اندر یہ یقین ہے کہ جو خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھیں گے، اور کلام کو ذہن میں رکھا ہوا ہے، اسی لیے وہ دلیری سے گئیں، اور انہوں نے کہا کہ ہم جا کر دیکھیں، کیونکہ وہ کہتا تھا کہ میں تیسرے دن کے بعد جی اٹھوں گا، ہمارا خداوند یسوع مسیح یہ فرماتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے وہ دلیری سے گئیں، انہوں نے جا کے اس ڈر کا، خوف کا سامنا کیا، برے حالات کا سامنا کیا، اور جا کے یسوع مسیح کی قبر پر گئیں، اور قبر پر جا کر وہ خوش ہوئی کیونکہ وہ جی اٹھا تھا۔ ہاللیلویہ، پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ۔ اور میں اس بات کو دیکھ رہی تھی، بڑی بلیسنگ ملتی ہے کہ جب ہم یہ بات کہتے ہیں کہ ہمارا خداوند یسوع مسیح زندہ ہے۔ وہ نبیوں میں افضل اس لیے ہے کہ وہ زندہ ہے۔ ہاللیلویہ، اس کا نام اس لیے افضل ہے کیونکہ اس کا نام زندہ ہے۔ ہم کسی مردہ کی عبادت نہیں کرتے، ہم کسی مردہ کے آگے سجدہ نہیں کرتے، جس کے آگے ہم جھکتے ہیں وہ زندہ ہے۔ اور شاعر بڑا خوبصورت کہتا ہے
चांद सूरज की प्रस्तिश हम नहीं करते, दुनिया के माबूदों के आगे नहीं झुकते, क्योंकि ज़िंदा खुदा है हमारा। हालेलुया! क्योंकि हमारा खुदावंद यीशु अल मसीह ज़िंदा है, उसने मौत और कब्र पर फतह पाई है। और वो ये कहता है, मौत तेरा डंक कहाँ रहा, क्योंकि वो जानता है कि जितने अब के बाद मुझ पर ईमान लाएंगे, जिस तरह मैं मौत और कब्र पर फतह पाकर ज़िंदा हूँ और ताअबद मैं ज़िंदा रहूँगा, उसने कहा अब मौत का मुझ पर कुछ इख्तियार ना होगा। और वो जानता है कि जो मुझ पर ईमान लाएगा वो भी अबद तक ज़िंदा रहेगा। दुनिया के पास शायद ये होप मौजूद नहीं है, दुनिया के पास शायद इस मौत के बाद और दीगर तसव्वुरात मिलते हैं, लेकिन मैं बाइबल मुक़द्दस की राह से आपकी सलाह करना चाहती हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाने से मैं और आप जिस इटर्निटी को रिसीव करते हैं, जिस अब्दियत को हासिल करते हैं, वो रोना और दांतों का पीसना नहीं, वो हमारे अपने इमाल और किरदार नहीं, बल्कि उस पर ईमान लाने के बाइस हम अब्दी ज़िंदगी में अपने खुदा के साथ हमेशा ज़िंदा रहेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड। तो मैं चाहती हूँ कि रूथ आप ये बताइएगा कि जिस तरह से खुदावंद यीशु मसीह के जब जब उनका ज़िक्र आता है तो औरतें जो है वो शाना बशाना खिदमत करती हुई नज़र आती हैं। औरतों का बहुत ज़िक्र मिलता है, टाइम की शॉर्टेज की वजह से हम ज़्यादा हवाला जात नहीं ले सकते। और मुक़द्दस पौलुस रसूल भी अपने खतूत में दीगर औरतों का ज़िक्र करते हैं जो खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत शाना बशाना करती रहीं। तो मैं चाहती हूँ कि बाइबल मुक़द्दस की जो ख़वातीन हैं उनके बारे में जिस तरह हम स्टडी करते हैं, तो इस तरह से आप हमें बताइएगा कि कुछ ऐसी औरतों के बारे में बताइएगा जो इस दौर में रहकर खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत करते हुए इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए। उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त इम्पैक्ट जो है अपने उन फॉलोवर्स के लिए छोड़ा है और आज शायद लोग उन्हें फॉलो करते होंगे। बिल्कुल, जिस तरह बाइबल में हमें मिलता है कि पालूस रसूल के साथ कितनी औरतें खिदमत करती हैं, और फिर जब रूल कुद्स का नज़ूल हुआ तब वहाँ पर भी औरतें मौजूद थी। तो इसी तरह बाइबल मुक़द्दस के बाहर आके जब हम पस मंज़र पे देखते हैं, अपने इर्द गिर्द के माहौल पे और अपनी इस दुनिया में रहते हुए जब बाइबल से बाहर आते हैं, तो हम इसी तरह बहुत सी औरतों और खातूनों को देखते हैं जो कि वैसे ही खिदमत करती हैं जैसे यीशु मसीह उन्हें अपने साथ रखते थे। एक और दो खातून का मैं ज़िक्र करूँगी, उनमें से एक है पॉला वाइट, जो एक एवेंजलिस्ट थी और खुदावंद की बड़ी अच्छे से खिदमत करती थी। और दूसरी खातून है एनी ग्राम लोड, यानी कि वो जो हम सब जानते हैं एवेंजलिस्ट बिली ग्राम को, उनकी सेकंड नंबर पे जो बेटी हैं वो एक एवेंजलिस्ट थी जिन्होंने बहुत ज़बरदस्त काम किया खुदा का। और हम इसी तरह देखते हैं कि और भी ऐसे मुल्क थे जहाँ पर यीशु मसीह की बशारत का काम नहीं किया जाता था, वहाँ पर भी औरतों का ज़िक्र हमें मिलता है। हिस्ट्री अगर हम देखें तो कई ऐसी ख़वातीन गुजरी हैं जिन्होंने पहले बाइबल इंट्रोड्यूस करवाई है, प्लस खुदावंद के काम को सरंजाम दिया है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। बड़ा खूबसूरत तरीके से बेटी आपने इन दोनों जो ख़वातीन हैं इनका ज़िक्र हमारे व्यूअर से किया है। और आज की औरत अगर ये समझती है कि नहीं, मैं शायद घर गृहस्थी के लिए हूँ, कि मुझे सुबह उठना है, बच्चों को नाश्ता बना के देना है, उन्हें स्कूल भेजना है, फिर शौहर को जॉब पे भेजना है, उसके बाद जो दीगर घर के काम हैं उनको मुझे समेटना है, और इस तरह से मॉर्निंग टू नाइट जो है वो इसी तरह इन्हीं थकावटों को लेकर शायद वो बिस्तर पर सो जाती हैं और फिर अगले दिन से वही रूटीन स्टार्ट अप हो जाती है। लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप हमारी ऐसी ख़वातीन को जो इस वक्त वॉच कर रही हैं, और शायद कुछ बहनें हंस भी रही हों इस बात को लेकर कि बहन आप कहीं मेरे बारे में तो बात नहीं कर रही। जी हाँ, बिल्कुल हम आप ही के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि आपको अवेयर होना है। आपको अवेयर करने ही के लिए ख़वातीन बाइबल का ये सेट आपके लिए प्रोवाइड किया गया है, ताकि आप इस बात को सोचें कि आप कितनी वैल्यूएबल हैं। मैं ये नहीं कह रही कि कल से आपने बच्चों को नाश्ता नहीं बना के देना, कल से जो है भाई को आपने जॉब पर भेजने से पहले खाना नहीं देना, नहीं, ऐसा मेरा मतलब नहीं है। मैं ये बताना चाहती हूँ कि ये सब कुछ तो है, लेकिन इसके साथ साथ खुदावंद यीशु मसीह का प्लान आपके लिए इससे कुछ ज़्यादा भी है। और मैं चाहती हूँ मिस मरियम आप बताइएगा उन बहनों को जो वॉच कर रही हैं और जो ये सोच रही हैं कि बहन महविश आप इस बात को डिलीवर तो कर रही हैं, लेकिन हमसे पूछ कर देखें। और मैं कहूँगी कि आप भी और बेटी प्रस्तिश आप भी, और मैं अपने आप को भी इंक्लूड करूँगी कि हम सब भी अपने घरों पर ये सारे जो किचन का काम है और हर एक एक्टिविटीज़ हैं, ये सब कुछ हम अपने घरों पे करते हैं। तो ऐसी बहनों को बहन मरियम आप क्या कहना चाहेंगी? देखिए, घर का काम करना तो
عورت کی اول ذمہ داری ہے، بالکل تو وہ تو کرنا ہی کرنا ہے ہم نے، لیکن اس کا صلہ ہمیں صرف اس دنیا میں ملے گا. لیکن جب ہم خداوند کی خدمت کرتے ہیں تو اس کا صلہ نہ صرف اس دنیا میں بلکہ آنے والی جو ہماری یعنی کہ زندگی ہے اس میں ہمیں یہ صلہ ملے گا. اور کلام میں لکھا ہے کہ دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے. تو ہمارے یہ روحانی جو کام ہے، ہماری جو روحانی خدمت ہے، اس کا ہمیں اجر دینا ہے، حساب بھی دینا ہے. تو اس لیے ہمیں یسوع مسیح نے تو جی اٹھا، اور وہ جی اٹھنے کے بعد خواتین پر یہ ذمہ داری عائد کر دی گئی کہ آپ نے گواہی شیئر کرنا ہے. تو آج جتنی خواتین ہیں یہ سب کی ذمہ داری ہے کہ وہ اول درجہ اس کام کو بھی دیں، جہاں بھی انہیں موقع ملے اپنی گواہی کو شیئر کریں. یسوع مسیح کے جی اٹھنے کا جو ایک منادی ہے وہ ان کے ذمے ہے، کیونکہ وہ ایماندار ہیں، خدا پرست ہیں، اور یسوع مسیح پر ایمان لاتی ہیں. تو ان پر یہ لاگو ہے کہ وہ خداوند کی اس گواہی کو شیئر کریں اپنے یہاں جہاں پہ جاب کرتی ہیں، جہاں بھی ان کو موقع ملتا ہے، ٹرین میں، سفر میں، جہاں بھی، ایروپلین میں، جہاں کہیں بھی. وہ آپ نہیں جانتے کہ آپ کی وسیلہ سے کون سی زندگی بچ جائے، کون سی زندگی میں جو آپ بیج بو رہے ہیں وہ کون سا پھلدار ثابت ہوگا، ہم نہیں جانتے. لیکن ہم نے اس خدمت کو جاری رکھنا ہے، اپنے روحانی کاموں کو بھی کرنا ہے، جسمانی کاموں کو بھی کرنا ہے، اور دنیاوی کاموں بھی کرنا ہے. ہر ایک میں ہم نے ایک بیلنس رکھنا ہے، کیونکہ 24 گھنٹے سب کو دیے جاتے ہیں، چاہے وہ عورت ہے یا مرد ہے. خدمت کے لیے سب کو ٹائم دیا جاتا ہے اور سب سے پوچھا بھی جائے گا. اور یہ ہمارے ذہن میں یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنی خدمت کا جواب دینا ہے خداوند کے سامنے. اور میں ان باتوں سے برکت پا رہی تھی، اور میرے ذہن میں ایک حوالہ آ رہا تھا. میں چاہتی ہوں روت پرستش آپ ہمارے ساتھ اس حوالہ کو دیکھیں ذرا. متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل 25واں باب بائبل مقدس میں یا مرقوم ہے، جب ہم 5 عقل مند اور 5 بیوقوف کنواریوں کے بارے میں سیکھتے ہیں. پریز دا لارڈ، ہاللیلویہ. سو پہلی آیت سے لکھا ہے، اس وقت آسمان کی بادشاہی ان 10 کنواریوں کی مانند ہوگی جو اپنی مشلیں لے کر دلہا کے استقبال کو نکلی. سو آج ہم شاید وہ کنواریاں اپنے آپ کو سمجھ بیٹھتے ہیں کہ شاید ہم گھر کے کاموں میں اتنا الجھ جاتے ہیں، اتنا زیادہ ہم جو ہے ٹائرڈ ہو جاتے ہیں کہ ہم سوچ نہیں پاتے، خدمت میں نکلنے کا سوچ نہیں پاتے، خدمت کرنے کا سوچ نہیں پاتے. اتنی زیادہ فہرست ہمارے سر پر جو ہے وہ سوار ہوتی ہے، اتنا زیادہ جو برڈن ہے وہ ہمارے سروں پر ہوتا ہے کہ ہم شاید خدمت کا سوچ نہیں پاتے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ خداوند یسوع مسیح کی نظر میں آپ بہت ویلیویبل ہیں. جو آپ کر سکتی ہیں وہ شاید شاگرد نہیں کر سکتے. اگر خداوند یسوع مسیح نے آپ کو یہ رسپانسبلٹی عطا کی ہے تو یہ اس اپرچونٹی کو، اس رسپانسبلٹی کو آمین کہیے. اسے آمین کہتے ہوئے اسے ڈیلیور کیجئے کہ یسوع مسیح جی اٹھا ہے. اور نہ صرف وہ جی اٹھا ہے بلکہ اس کی ہمیں ہر دن اس کی موت اور اس کا جو جی اٹھنا ہے اسے دنیا میں شیئر کرنے کے. بعض دفعہ ہم سوچتے ہیں کہ جب روزوں کے ایام ہیں، گڈ فرائیڈے ہے، ریزوریکشن ڈے ہے، تو پھر ہم سوچتے ہیں. لیکن ہمیں ہر دن اس کی موت اور اس کے جی اٹھنے کو دنیا میں شیئر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ دنیا یہ جانے اور اس پر ایمان لائے. پریز دی لارڈ. خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں اس بات کے لیے کہ ہمارا ریزوریکشن ڈے جو اسپیشل ایپیسوڈ ہے وہ میرا ایمان ہے کہ آپ نے برکت پائی ہے. اور میں ایمان رکھتی ہوں اس بات پر کہ آج بھی جو خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرے گا، اپنے نجات دہندہ کے طور پر اسے قبول کرے گا اور وہ اس کے کفارہ پر ایمان لے آئے گا، آج بھی وہ آپ کے لیے اویلیبل ہے، آج بھی وہ آپ کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے. سم ٹائم آپ سوچتے ہیں کہ شاید میں معافی کے لائق نہیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں خداوند یسوع مسیح نے ہمیں یہی خوشخبری دی ہے. وہ نجات دہندہ ہے، اور وہ نجات دہندہ ہے، وہ آپ کو آپ کے گناہوں سے آزاد کر سکتا ہے. یسوع مسیح جی اٹھے ہیں تاکہ ہمیں موت سے نکال کر ابدی زندگی میں شامل کریں. ہاللیلویہ. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہ ہوپ خداوند یسوع المسیح کے علاوہ آپ کو کوئی اور دے نہیں سکتا، کیونکہ کوئی نبی، کوئی پیغمبر، کوئی رسول ایسا نہیں جس نے موت اور قبر کے سینہ کو چیر کر موت کا برملا تماشا بنایا ہو. پریز دی لارڈ. خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں. تو یسوع مسیح کا جی اٹھنا
آپ تمام کو مبارک ہو یسوع مسیح کا جی اٹھنا. بیٹی پرستش آپ کو بھی ہمارے بہت بہت مبارک مبارک ہو, ہو. اور جتنے ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں عید قیامت المسیح آپ سب کو مبارک ہو. گاڈ بلیس یو آل. گاڈ بلیس پاکستان. گاڈ بلیس گواہی ٹیلی ویژن.